पाकिस्तानी तो अपनी माँ को भी $10 के एवज बेचते हैं. Why my sister? क्या पाकिस्तान के ऊपर कब्जा हो गया है? कोई एक मुसलमान नहीं, कोई क्या पूरे भरे पाकिस्तान में? क्या हो गया है मेरी कौम को? कहाँ है मेरे नौजवान? कहाँ है इब्ने कासिम के शहदाई? कहाँ है इकबाल के शेर पढ़ने वाले? कहाँ है ये सब? हमारी 70 साल की मुख्तसर सी जो ये हिस्ट्री है, इसमें हमने अपने हिस्से की बहुत मुश्किलात उठाई हैं. इतनी मुश्किलात उठाई हैं जो बहुत कम मुल्कों ने शायद उठाई हो, लेकिन हम फिर भी हर मुश्किल से निकले हैं अपने कौमी अज़म, अपने यूथ के जज्बे के साथ, अपने ईमानी जज्बे के साथ. मगर हमारी ये तज़लील शुरू कब से हुई? जब हमारे अपने कौम में ऐसे लोग हुए जो अपने ही कौम के बेटे और बेटियों को बेचने लगे, और अमेरिकन सेनेटर्स और बाहर के जहां भी जाए ताने खाने लगे कि ये लोग पाकिस्तानी तो अपनी माँ को भी $10 के एवज बेचते हैं. वो दिन है कि हमारी तज़लील शुरू हुई, हमारे पासपोर्ट की इज्जत खत्म हुई. द वैल्यू ऑफ अ पाकिस्तानी सिटीजन कहाँ गई? मुझे आप लोग एज फौजिया सिद्दीकी बहुत कम जानते होंगे, एज अ न्यूरोलॉजिस्ट, एज अ हार्वर्ड ट्रेन न्यूरोलॉजिस्ट, एज द फॉर्मर डायरेक्टर ऑफ जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी. ये सब कुछ आप लोग शायद नहीं जानते हो. आप लोग मुझे जानते हैं कि आई एम द सिस्टर ऑफ आफिया सिद्दीकी. हु इज डॉक्टर आफिया सिद्दीकी? She is the one who raised my status. My gold medals, my awards, nothing mean anything. मगर एक इंसान की खातिर खड़ा होना मुझे ज्यादा इज्जत दी इन सब चीजों से. हर रोज मैं अपने रब से सवाल करती हूँ, एक ही सवाल करती हूँ, वो $1 million क्वेश्चन कि आखिर why me? Why my sister? आखिर क्यों? आखिर हम ही क्यों? आखिर हमारी फैमिली क्यों? मैं तौबा करती हूँ और मैं दुआ करती हूँ सिर्फ इस बात को समझने के लिए कि इंसान ख्वाहिश कर सकता है, लेकिन करने वाला खुदा ही है. मैन प्रपोजेस, गॉड डिस्पोजेस. मुझे एहसास हुआ कि अजीम लोग वही होते हैं जो कि कुर्बानियाँ देते हैं और खून और पसीना बहाते हैं और हमेशा हक, इज्जत और गैरत के साथ खड़े रहते हैं. वो तादाद में कम होते हैं मगर उनका हौसला बुलंद होता है और बिलाखिर हतमी कामयाबी आफिया और उसके सपोर्टर्स जैसे बहादुर लोगों को ही हासिल होती है. आज नहीं तो कल इंशाअल्लाह ताला वो वापस जरूर आएगी. मेरी छोटी बहन एक ऐसे निज़ाम तालीम के लिए अपने घर से रवाना हुई जो हमारे मुस्तकबिल को बदल कर रख देना चाहती थी. वो निज़ाम तालीम जो हमारे मुस्तकबिल को बदल देता, तो उसको रोक दिया गया, उसे जंजीरों में जकड़ दिया गया. उसका जुर्म क्या था? उसका जुर्म हकीकी तौर पर एक रोशन ख्याल, खुशहाल पाकिस्तान बनाना था. पाकिस्तान में MIT, हार्वर्ड और ऑक्सफोर्ड जैसे मयार के तालीमी इदारे कायम करना था, जिसका मकसद तारिक बिन ज़ियाद, महमूद गजनवी, टीपू सुल्तान, इब्ने बतूता, उमर खयाम, मोहम्मद बिन कासिम जैसे बेटे पैदा करना था. फातिमा, ज़ैनब, आयशा, उम्मे कुलसूम और उम्मे हकीम जैसी माओं को जन्म देना था. ये वो तालीमी निज़ाम था जो आफिया लेकर कराची से निकली थी, इस्लामाबाद लेकर आई थी कि इसको नाफिज किया जाए कि तालीम वन फॉर ऑल फॉर वन होनी चाहिए, ये एक यूनिफॉर्म होनी चाहिए. अब जो हमारा तालीमी निज़ाम है, सरकारी इदारों को देखें, सरकारी स्कूलों को देखें, सरकारी कॉलेजों को देखें, खाली पड़े होते हैं. इलीट के लिए सारा निज़ाम है. तालीम को ऐसा कर दिया है कि सिर्फ इलीट ही हासिल कर सकें. उसका ये ख्वाब था कि एक एवोल्यूशन, तालीमी एवोल्यूशन लेके आए, लेकिन उसके इस ख्वाब को नहीं होने दिया, क्योंकि वो चाहती थी कि अल्लामा इकबाल का ख्वाब उसमें शामिल हो. वो चाहती थी कि किरदार साजी हो, सिर्फ ABCD XYZ नहीं हो. ये उसका ख्वाब था और यही वो जुर्म था जो वो सह रही है. मुझसे जब वो कहते हैं
جب کہا جاتا ہے کہ آخر آفیہ کیوں، تو مجھے وہی یاد آتا ہے کہ وہ روداد شداد و حجاج کیا تھا، وہ روداد و سجاد و حجاج کیا تھی، وہ سقراط کو زہر کس نے دیا تھا، میں بے درد دنیا سے پوچھتی ہوں مسیحا سے کیا جرم سرزد ہوا تھا، وہ طائف میں کیوں سنگ باری ہوئی تھی، وہ طائف میں کیوں سنگ باری ہوئی تھی، اور سیر کربلا خون کس کا بہا تھا، میں عزت مآب حاضرین سے پوچھتی ہوں کہ عافیہ نے قتل کس کا کیا تھا جو اس کو وہاں پہ بند کیا ہے۔ آخر میں عافیہ کی ایک اپیل آپ سے کر کے آپ کا زیادہ وقت نہیں کروں گی۔ آخری بار جب وہ کورٹ میں آئی تھی تو اس نے پوچھا تھا، لہو لہان تھی، اس کے خون بہہ رہا تھا، دانت ٹوٹے ہوئے تھے، بال نوچے ہوئے تھے، اور اس نے ایک سوال کیا تھا کہ کیا دنیا میں کوئی مسلمان باقی ہے؟ کیا پاکستان پر کسی کا قبضہ ہو گیا ہے کہ میں لہو لہان ہوں؟ اور کیوں کہ میرے کپڑے اتارے گئے اور قرآن پاک میرے قدموں پہ پھینکا گیا۔ یہ حافظ قرآن، یہ عالمہ، یہ MIT اور برینڈائز جیسی یونیورسٹیز کی ایوارڈ یافتہ ویلیڈکٹیرین، اس کے کپڑے اتارے گئے، قرآن پھینکا گیا اور کہا گیا کہ جب تک اس کے اوپر سے چلو گی نہیں تمہیں عدالت میں نہیں لے کے جایا جائے گا، تمہیں اسی طرح لے کے جایا جائے گا، کپڑے نہیں دیے جائیں گے۔ اور جب چلنے سے انکار کیا تو مار مار کے لہو لہان اور بے ہوش کر دیا۔ اس نے ایک سوال کیا کہ میری نہیں، کلام پاک کی بے حرمتی تو رکوا دیجیے، کوئی ایک مسلمان نہیں، کوئی کیا پورے بھرے پاکستان میں ایک شہدائی رسول نہیں کہ وہ کلام پاک جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پہ اترا تھا، نعوذ باللہ اس کے ورق پڑھ پڑھ کے اس کے اوپر چلنے کو کہتے ہیں مجھے، بھلا نہ کر کے وہ بھی۔ کیا ہو گیا ہے میری قوم کو؟ کہاں ہے میرے نوجوان؟ کہاں ہے ابن قاسم کے شہدائی؟ کہاں ہے اقبال کے شعر پڑھنے والے؟ کہاں ہے یہ سب ثنا خان تقدیس مشرق کہاں ہے؟ میں پوچھتی ہوں، یہی کہہ سکتی ہوں کہ عافیہ ہم سے گئی تو عافیت بھی چھن گئی۔ اب اللہ تعالیٰ سے عافیت اور امریکہ سے عافیت طلب کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ آپ یوتھ اگر کھڑے ہوئے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں اور یہ ظلم ختم ہوگا۔ بہت بہت شکریہ۔